शब बारात, सुभान अल्लाह, मुबारक रात, अच्छी नीयतें करने की रात। एक और ईमान ताज़ा करने वाली बात बताऊं, जो शाबानुल मुअज़्ज़म है ना, ये दुरूद पाक पढ़ने का महीना भी कहलाता है। और इसकी वजह क्या है? बाज़ उलमा फरमाते हैं कि जो आयत दुरूद है ना, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा सल्लल्लाहु अलैहि नबिय्यिल उम्मी व आलिहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह। आयत दुरूद जो कहलाती है, ये भी शाबानुल मुअज़्ज़म में ही नाजिल हुई है। उलमा कहते हैं जो कम से कम 313 मरतबा दुरूद पाक पढ़ ले, वो कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ने वालों में शामिल हो जाता है। आज रात कितनी अहम, कितनी मुबारक और कितनी यूं समझिए कि नाजुक रात है। जी हाँ, वी कैन से द मोस्ट क्रूशल नाइट, नाजुक तरीन रातों में से, इंपॉर्टेंट नाइट में से एक नाइट है। और इस बात को मैं आपको एक हदीस पाक के जरिए समझाना चाहता हूं कि उम्मुल मोमिनीन हजरत सैयदतुना आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, अल्लाह अज़्ज़ा वजल खास तौर पर 4 रातों में भलाइयों के दरवाजे खोल देता है। नंबर 1 बकर ईद की रात, नंबर 2 ईद उल फित्र की रात, नंबर 3 शाबान की 15वीं रात, कि इस रात में मरने वालों के नाम और लोगों का रिस्क और इस साल हज करने वालों के नाम लिखे जाते हैं। कितनी मुबारक रात, कितनी इंपॉर्टेंट रात कि आज रात अगले साल किस किस ने हज करना है, किसको कितना रिस्क मिलना है और किसका इंतकाल होना है, ये लिखा जाएगा। और चौथी रात अरफा, अरफा की रात कौन सी है? 8 और 9 जुल्हिज्जा की दरमियानी रात। ये सारी रातें अजान फजर तक। अब गौर कीजिए, ये रात इतनी अहम है कि आज नाजुक फैसले हो रहे हैं। हम में से हो सकता है किसी के बारे में लिख दिया जाए कि अब चंद दिनों का मेहमान है, हो सकता है आज ही बारी आ जाए, कल ही बारी आ जाए, पता तो किसी को नहीं है ना। हम में से कोई कभी भी जा सकता है। प्लानिंग्स बहुत बड़ी हैं, इरादे बहुत हैं, 5 साल बाद ये करूंगा, इसी तरह काम चलता रहा तो 10 साल बाद बड़ा घर बना लूंगा, फिर 15 साल बाद एक और फैक्ट्री भी लगा लूंगा, अगले 2 साल बाद का ये प्लान है। बड़ी प्लानिंग्स हैं। आगाह अपनी मौत से कोई बशर नहीं, सामान 100 बरस का है मगर पल की खबर नहीं। आज रात जहां अल्लाह की रहमत की याद करने की रात है, अपनी मौत को याद करने की भी रात है। आज रात कब्रिस्तान जाया जाता है, एक सुन्नत ये भी है। और कब्रिस्तान जाना भी ये दरअसल मौत को याद करने का एक बहाना है, इबरत हासिल करने का एक तरीका है। बदकिस्मती से आज कब्रिस्तान भी जाते हैं मगर मौत याद नहीं आती है। कब्रिस्तान में भी टेलीफोन चल रहे होते हैं ना, अलमान वाला फीस, वहां जाकर भी याद नहीं आता कि तेरा आखिरी ठिकाना क्या है, हैं? यही तेरी आखिरी मंजिल है। ऐ दुनिया के घर बनाने वालों और इसी की रंगीनी में गुम रहने वालों, ये क्यों नहीं सोचते कि मेरा आखिरी ठिकाना कब्र है, वो कैसी होगी। सुनो आज की रात के बारे में सैयदी गौसे आजम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु मशहूर तसनीफ गुनियतुत तालिबीन में क्या फरमाते हैं? फरमाते हैं बहुत से कफन धुल कर तैयार रखे होते हैं मगर कफन पहनने वाले बाजारों में घूम फिर रहे होते हैं। काफी लोग ऐसे होते हैं कि उनकी कब्रें खुदी हुई तैयार होती हैं मगर उनमें दफन होने वाले खुशियों में मस्त होते हैं। बाज लोग हंस रहे होते हैं हालांकि उनकी मौत का वक्त करीब आ चुका होता है। कई मकानात की तामीरात का काम पूरा हो चुका होता है मगर साथ ही उनके मालिकान की जिंदगी का वक्त भी पूरा हो चुका होता है। तो सुनो, कभी सोचा कि ये कपड़ों के पीछे जो मैं दीवाना बना हूं, कहीं मेरा कफन तो तैयार नहीं हो गया? गौस पाक की बात बड़ी दिल को छूने वाली है। आगे फरमाते हैं काफी लोग ऐसे होते हैं कि इनकी कब्रें खुदी हुई तैयार होती हैं मगर उसमें दफन होने वाले खुशियों में मस्त होते हैं। इंसान, आज के दौर का इंसान जी ऐसे रहा है जैसे मरना ही नहीं है। मौत की तो बात ही ना करो भाई, अभी तो जिंदगी की प्लानिंग करनी है। गौसे पाक फरमाते हैं कि कई मकानात की तामीरात का काम पूरा हो चुका होता है मगर साथ ही उनके मालिकान की जिंदगी का वक्त भी पूरा हो चुका होता है। कई लोग ऐसे गुजरे मीठे इस्लामी भाइयों, बड़े बड़े घर बनाए मगर घर में जाने से पहले कब्र में पहुंच गए।
ہمارے ایک پاکستانی بھائی تھے, ہانگ کانگ میں جاب کرتے تھے, 30 سال اپنی زندگی کے 30 سال وہاں گزارے. ظاہر ہر مہینے پیسے بھیجتے رہے. پاکستان میں ان کی کوٹھی تیار ہو گئی, 30 سال میں پیسہ بنایا, یہاں پیسے بھیجتے بھیجتے ایک اچھا سا مکان تیار ہو گیا. مگر وہ نہ آئے, گھر والوں کو اس گھر پر چوکیدار رکھا اور خود وہاں کسی جگہ چوکیداری کرتے تھے, چوکیداری سے پیسے بناتے تھے. آخر کار گھر والوں نے کہا 30 سال گزار لیے, اب تو آ جاؤ, گھر بھی بن گیا, خالی پڑا ہے گھر. اب اس نے دوستوں کو بلایا, کہا بہت ہو گیا, بڑا پیسہ بنایا, بڑی محنت کی, اب باقی زندگی سکون سے گزاروں گا, اب بیوی بچوں کے ساتھ ٹائم گزاروں گا, اب عیش کروں گا, اب سکون کی لائف گزاروں گا. اپنا ہانگ کانگ میں سارا سامان بیچا, جو سامان پاکستان لے جانا تھا وہ فلائٹ میں بک کروایا اور اپنے دوستوں کی ایک پارٹی کی, الوداعی پارٹی. اس الوداعی پارٹی کے دوران ہمارے اس مسلمان بھائی کا ہارٹ فیل ہو گیا. جس فلائٹ سے اس کا سامان آنا تھا اسی فلائٹ سے اس کی میت پاکستان پہنچی. جس کوٹھی کو 30 سال پیسے جوڑ جوڑ کر بنایا تھا, ایک رات اس میں گزارنا نصیب نہیں ہوئی, اس سے پہلے قبر میں پہنچ گیا. آگاہ اپنی موت سے کوئی بشر نہیں, سامان 100 برس کا ہے, پل کی خبر نہیں. آج کی رات کچھ یاد کرنے کی رات ہے, کچھ سوچنے کی رات ہے کہ مجھے جانا ہے, یہ ٹھکانہ نہیں دنیا میرا, میری منزل کچھ اور ہے. اعلیٰ حضرت ایک اور جگہ سمجھاتے ہیں نا, گھر بھی جانا ہے مسافر کے نہیں, مت پہ کیا مار ہے, کیا ہونا ہے, ارے یہ تمہارا گھر نہیں, تم مسافر ہو یہاں, تو اصل گھر تو قبر ہے, اور وہاں جا کر کیسے گزارو گے ہیں. سنو, آج ہم سب چاہتے ہیں جنت میں جائیں, ہم میں سے کوئی ایسا یہاں نہیں بیٹھا ہوگا جو یہ سوچے کہ مجھے جہنم میں ڈالا جائے. مگر اعلیٰ حضرت بڑی بڑی چوٹ کرنے والی بات لکھتے ہیں, فرماتے ہیں کام زنداں کے کیے اور ہم نے کام تو جہنم میں جانے والے کیے, کام تو مار پڑنے والے کیے, کام تو اللہ کو ناراض کرنے والے کیے, اور شوق کیا رکھتے ہیں کہ گلزار میں جاؤں گا, جنت میں جاؤں گا. سنو, کام زنداں کے کیے اور ہمیں شوق گلزار ہے, کیا ہونا ہے سوچو. کام کون سے کر رہے ہو, جنت کا باغ بنانے والی قبر ہوگی یا دوزخ کا گھڑا؟ اے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, کئی بار قبرستان گئے ہوگے, کبھی غور کیا کہ یہ ساری قبریں ایک جیسی دکھ رہی ہیں مگر اندر سے ایک جیسی نہیں. یہ سب قبروں کی کہانی مختلف ہے. آج اس دنیا میں زندگی گزارنے کے بہت سارے انداز ہیں, بہت سارے انداز ہیں رہنے کے, بڑے طرح کے گھر ہیں دنیا میں, مگر قبر تو 2 ہی طرح کی ہے. قبر روزانہ یہ کرتی ہے پکار, مجھ میں ہے کیڑے مکوڑے بے شمار. قبر 2 طرح کی ہے, تیسرا آپشن نہیں. میں اپنی بات نہیں کر رہا, جس آقا کا کلمہ پڑا ہے میں ان کا فرمان سناتا ہوں. نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے. میرے آقا فرماتے ہیں, حدیث پاک کا خلاصہ ہے کہ قبر 2 طرح کی ہوتی ہے, یا تو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ ہوتی ہے, یا تو دوزخ کے گھڑوں میں سے ایک گھڑا. بتاؤ میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, جتنے میرے اسلامی بھائی یہاں بیٹھے ہیں, اپنے آپ سے پوچھ لو, خدا را اپنے آپ سے پوچھو, اگر آج مر گیا قبر جنت کا باغ بنے گی؟ ایسے کام کر لیے, کیا اللہ کو راضی کر لیا, زندگی گناہوں بھری تو نہیں گزری. اگر دل سے آواز آ رہی کہ ہاں میری قبر جنت کا باغ بن جائے گی پھر تو ٹھیک ہے, اور اگر آواز یہ آ رہی ہے کہ نہیں ابھی نہیں مرنا, ابھی تو بہت نیکیاں کرنی ہیں, ابھی تو توبہ کرنی ہے, ابھی مر گیا تو مر جاؤں گا, پھنس جاؤں گا, تو بتاؤ پھر کب توبہ کرو گے, پھر انتظار کس بات کا ہے؟ اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, اچانک موت آتی ہے. کبھی یہ نہ سوچنا کہ موت بڑھاپے میں جا کر آئے گی, ہمیں نہیں پتا کہ کبھی بھی آ جائے گی. بس آج گھر اچھا ہو اس کی فکر ہے,
आज की रात ये फिक्र कर लो कि मेरी कब्र भी नरम होनी चाहिए, कब्र भी वसी होनी चाहिए, कब्र भी रोशन होनी चाहिए, कब्र में भी ठंडी हवा होनी चाहिए। जहन्नम की आग कैसे बर्दाश्त करूंगा? कीड़े मकोड़े आ गए तो क्या करेंगे? ऐ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, आओ आज अपनी कब्र की फिक्र करते हैं। आज उस कब्र की फिक्र करते हैं जिसमें साथ किसी ने नहीं आना। कफन में जेब नहीं, कब्र में तिजोरी नहीं, मैं हूंगा और मेरे अमाल होंगे।